खुद भी वो धंधों पे थी। खुद भी करती हाँ थी? खुद भी करती थी, मैंने खुद उसको अपनी आंखों से देखा है करते कराते, और वो मान गई थी, उसे पता था मुझे उसकी सारी बातें पता है। सोबिया नाम है उसका। उसने आपको कैसे फंसाया जब आपको पता था कि ये गलत काम कर रही है, और आप उसके झांसे में कैसे आई? बस आ गई मैं उसके झांसे में, मैंने कहा चलो बच्चों के खातिर गुजारा करने की खातिर आ गई थी। इनकी दोस्त है, वो इनकी शादी करवाती है और फिर वो इनको धंधे पे लगाती है। मेरे पे तो इल्जाम लगा रही है ना, पहले मान गई थी कि बिशा मैं तुम्हें रख लेती हूँ, अम्मी घर से निकाल देंगी ना तो मैं तुम्हें रख लूंगी, लेकिन उसने कहाँ सुननी थी, माँ ने कहा नहीं इसको निकाल के ही रहना है। अस्सलाम वालेकुम, आप पॉजिटिव पाकिस्तान देख रहे हैं, मुझे रिहान यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ एक ऐसी मजलूम बहन मौजूद है जिनकी शादी होती है, एक इनकी दोस्त है वो इनकी शादी करवाती है, यानी कि अपने भाई के साथ, और फिर वो इनको धंधे पे लगाती है। जब पकड़ी जाती है वो अपने भाई को बताती हैं, यानी कि इनके शोहर को बताती हैं, और इनके शोहर ने इनके साथ क्या किया और अब ये कहाँ पे हैं, सारा वाक़या जानते हैं इनकी ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे बताइएगा, जो लड़की ने अपने भाई के साथ आपकी शादी करवाई थी, वो पहले आपकी क्या लगती थी? पहले दोस्त थी आपकी दोस्त थी? जी। तो फिर शादी कैसे हुई? पहले मेरी शादी हुई थी, सेकंड टाइम हुई है। दूसरी शादी हुई है? कबीर से। तो पहली शादी जो हुई थी वो शोहर किधर है आपका? उसको तो उससे तो डिवोर्स ले ली थी मैंने। उससे डिवोर्स ले ली थी? उसमें से बच्चे थे आपके? नहीं उसमें से बच्चे नहीं थे, इसमें से 2 बच्चे हैं। अच्छा, इसमें से हैं। ये शादी कैसे हुई? मतलब वो आपकी दोस्त आपके पास आती है और ना वो आपको अपने झांसे में फंसाती है? उसने कहा मेरे भाई से शादी कर लो, कोई बात नहीं, खुश रहोगी, ये वो बातें की कि ये बोतलों वाली फैक्ट्री में काम करता है, रक्षा भी चलाता है। लेकिन जब शादी हुई तो इसने दोनों काम नहीं सही तरह किए, सारा दिन लेटा बैठा ही रहता था घर में, रात को दोस्तों में फिरता था। सारा इसकी माँ बहनों को पता, माँ बहन इसकी ये कहती थी तुम कहो कि मैंने खाना नहीं खाया, ये नहीं किया, तुम कहोगी तो ये करेगा काम। मैंने कहा ठीक है। फिर पहले मेरी बेटी हो गई, फिर मेरा बेटा हुआ मुबीन, फिर इसने कहा कि मैंने काम ही नहीं करना। फिर इसकी बहनों ने सबने कहा पैसे दो तो ये काम बाहर चला जाए, इसको बाहर जाने का हो गया था, मैंने बाहर जाना है, सो दिया। फिर इसकी माँ बहनों ने पैसों का, मैं कहा मैं कहाँ से पैसे दूँ, मैं किससे लेके आऊँ, बहन भाई मेरे देंगे पैसे इतने कि मैं इसको 1.5 लाख 2 लाख में बाहर भेजूँ। फिर माँ बहनों ने मतलब पैसे कर आके इसको बाहर भिजवाया। तो बाद में मुझे यही ताने देती रही, तूने कौन सा भिजवाया जो तुझे खर्चा चाहिए, तूने कौन सा भिजवाया है, मतलब मुझे ब्लैकमेल करती रही। तो उसकी बहन और उसकी वालदा ने मिलकर उसको सऊदी भेजा? हाँ जी, उन लोगों ने भेजा था कि जा चला जा, हालात बेहतर हो जाएंगे, ये कह के वहाँ जाके जब भी मेरा खर्चा आना माँ के थ्रू, मुझे आज तक नहीं इसने सही तरह खर्चा दिया, माँ ही देती थी। मैंने कहा ना उसने तो मुझे फ़ोन पे इतना खर्चा का है तो आप मुझे कितना दे रही हो। तो जो इसकी सोबिया बेटी थी ना, वो जाती थी माँ के साथ लेने पैसे, उसको देती होती थी। मैंने खुद सुना है उसके मुंह से कि हाँ अम्मी मुझे पैसे देती होती थी। माँ भी कहती थी सोबिया नू दिंदियाँ मैं, बीच में से मेरे खर्चे में से सोबिया को पैसे देती थी। फिर 2-3 बहनें इसकी घर में भी बैठी हैं, एक बहन है शादिया जो वो नहीं मांगती थी, उसका बंदा देता था, और 2 शबाना का भी इसने खर्चा लगाया हुआ था, सबा का भी। इन दोनों के बंदे नहीं कमाते। तो आप कहाँ से कमाती थी, कैसे खर्चा करती थी, अपना गुजारा कैसे मुझे चलाती कहती थी जो मर्जी कर, मैं नहीं देने। मेरा छोटा बेटा बहुत जिद्दी था है, अब उसने 6 महीने हो गए, उन्होंने मेरे दोनों बच्चे भी रखे हैं, बहुत जिद्दी था, उसने जो चीज़ देख लेनी ना उसने मांग ली। मैंने कहा पैसे दे, मैंने भी खर्चा भी मांगना मेरा हक था, बीवी थी, सास से फिर मांगती थी अम्मी से ले ले, कोई चीज़ ना होनी माँ को, वो कहती थी मेरे पास है ही नहीं, मेरे पास है ही नहीं। और आज मेरे बच्चों को जब मैं गई हूँ परसों, तो मेरे बच्चों को कहती है बच्चे तो इसको याद ही नहीं करते। मैंने कहा क्यों नहीं याद करते, एक दफ़ा भी तुम लोगों ने मुझे दिए मेरे बच्चे। शुरू में आपने जैसे बताया कि जो लड़की जो आपकी दोस्त थी अपने भाई से शादी करे, उसने आपको गलत काम पे लगाया, धंधे पे लगाया? हाँ जी, खुद कैसे भी वो धंधों पे थी। खुद भी करती हाँ थी? खुद भी करती थी, मैंने खुद उसको अपनी आंखों से देखा है करते कराते, और वो मान गई थी, उसे पता था मुझे उसकी सारी बातें पता है। सोबिया नाम है उसका। उसने आपको कैसे फंसाया जब आपको पता था कि ये गलत काम कर रही है, और आप उसके झांसे में कैसे आई? बस आ गई मैं उसके झांसे में, मैंने कहा चलो बच्चों के खातिर गुजारा करने की खातिर आ गई थी। बच्चों की जब वजह मैंने से? इसकी कहा इसको अपने बंदे को कि मेरे बच्चे दो, कहता नहीं देने। मैंने कहा अपनी सोबिया बहन से पूछ, मेरे पे तो इल्ज़ाम लगा रही है ना, पहले मान गई थी कि बिशा मैं तुम्हें रख लेती हूँ, अम्मी घर से निकाल देंगी ना तो मैं तुम्हें रख लूँगी, लेकिन उसने कहाँ सुननी थी, माँ ने कहा नहीं इसको निकाल के ही रहना है। सोबिया मान गई थी, उसे पता था यहाँ से निकलेगी ये बातें खोल देगी सारी। मुझे वो जगहों का ही पता जहाँ सोबिया जाती थी, मुझे भी ले के जाती थी, सारा पता मुझे सोबिया का।
اس میں آپ کو نہیں لگتا آپ کی بھی غلطی ہے؟ جب تک آپ بھی مطلب یہ کام کرتی رہی ہیں ہاں جی غلطی ہے میری، کہتی ہوں غلطی ہے؟ میری غلطی ہے۔ تو پھر کیوں کیا جب آپ کو پتہ بھی تھا کہ یہ غلط کام کر رہی ہوں میں، شوہر کو پتہ چلے گا تو وہ کیا سوچے گا؟ حالانکہ اس کی بہن نے آپ کو یہ کام پہ لگایا، اور وہ اپنی بہن جو اس کی بہن تھی وہ اس کو اپنے بھائی کو بتا بھی صاف ہو سکتی گئی اب، ہاں جی پاک صاف ہو گئی اب، وہ خود بھی کرتی تھی، اس کے بھائی کو نہیں پتا؟ سارا پتہ ہے لیکن اب کیا کر سکتے ہیں۔ مجھے ایک دفعہ خود کہا اس نے، بشرا یہ تحریم نا، میری بیٹی کا نام تحریم ہے، یہ تحریم نہ ہم لوگوں میں نہیں ملتی، یہ نا ان لوگوں میں ملتی ہے۔ تو میں اس کی طرف دیکھنے لگ گئی، اگر میں یہ اس کو بات کر دی کہ تیرے بچے بھی تیرے میں نہیں ملتے تو پھر وہ اشارہ کس کی طرف دے رہا تھا کہ ان لوگوں کی مطلب ان میں سے ملتے کن کی طرف؟ وہ ہم ایک فیکٹری میں کام کرتے ہوتے تھے نا، ان کی طرف اشارہ تھا اس کا، یعنی کہ اس کا کہنے کا یہ مطلب چاہتی تھی کہ مجھے نا وہاں سے روکا جائے، تو خود جاتی تھی مجھے روکا جائے، لیکن وہ مجھے پیمپر وغیرہ دیتے تھے، میرے بچوں کی چیز وغیرہ دیتے تھے، یہ یہاں بھی رہ کے نہیں صحیح طرح مجھے خرچہ دیتا تھا نا۔ وہ مطلب جس پہ الزام لگا تھا انہوں نے آپ کے ساتھ کچھ نہیں کیا تھا؟ جن کا آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ بتاتا ہے کہ یہ اس کی شکل دیتا ہے، جب مطلب آپ کے بچے تحریم ہاں جی یہ اس کی شکل اس کی دیتا ہے؟ شکل میں ملتی ہے، یہ تو بشا یہ ہمارے میں نہیں ملتی، تو میں بھی کہتی ہوں تم لوگوں میں ملتی ہے، میں کہتی تھی نا، چھیڑتی تھی، تو میں نے پھر اس کی طرف دیکھا، میں نے کہا کیوں کیا مطلب ہے، تو تمہارے تین پھر تمہارے میں نہیں ملتے ہوں گے، میری بیٹی کو تم اس طرح کہہ رہی ہو، جب تحریم 4 سال کی تھی، اب ماشاءاللہ 6 سال کی ہے، موٹی سی تھی، گھپلو سی تھی۔ اچھا مجھے بتائیں آپ کے شوہر کو کیسے پتا چلا، اس کو کس نے بتایا کہ آپ کو اس کام پہ لگایا گیا ہے؟ اس کی ماں نے بھی نشر کیا نا مجھے، وہاں پہ فون کر کے کہا کبیر او ماں بنن والی ہے، او جمن والی ہے، بچہ پیدا کرن والی ہے، انجے سنو نہیں پتا کہ انج ہو گیا، اپنی طرف سے صاف ہو گئی، انہیں پتا تھا آ کے غصہ کرے گا، اپنی طرف سے صاف ستھری ہو گئی، کلیئر ہو گئی۔ تو آپ نے اپنے شوہر کو کہنا تھا کہ مجھے انہوں نے لگایا ہے؟ میں نے کہا ہے، وہ سنتا ہی نہیں، انہیں میرے بھائی کے گھر سامنے کھڑے ہو کے چپیڑے ماری ہیں، تو پھر میں نے اس کے خلاف مقدمہ کرایا تھا۔ مقدمہ کرایا تھا؟ ہاں جی کروایا تھا۔ تو آپ نے مطلب اپنی نند کی باتوں میں، اپنی ساس کی باتوں میں آ کے یہ کام کیا، کتنا عرصہ کیا؟ یہ جب سے میری شادی ہوئی ہے کرا، شادی کو کتنے سال ہو گئے؟ میری شادی کو 7 سال ہو گئے۔ یہ تو 7 مجھے اب نشر کر رہی ہے نا، یہ بیبی ہو گیا ہے، بچہ ہو گیا، یہ تو 7 سال ہو گئے اس بات کو۔ نہیں دیکھیں، آپ 7 سال یہ کام کرتی رہی، ہاں جی اب جب انہوں نے آپ کو در بدر کیا تو آپ ان کے خلاف آ گئی ہاں جی، کیمرے کے سامنے، ہاں جی، غلطی آپ کی بھی ہے، غلطی ان کی بھی ہاں ہے، جی۔ تو اب کیوں آئی ہیں؟ پہلے آپ کو یہ نہیں سوچی تھی کہ میں اپنا فیوچر برباد کر رہی ہوں، اپنے بچے برباد کر رہی ہوں؟ جی نہیں آئی پہلے دماغ میں۔ اب دکھ ہو رہا ہے نا؟ ہاں جی دکھ ہو رہا ہے، جب انہوں نے بچے چھینے ہیں تو دکھ ہو رہا ہے نا۔ اب کیا چاہتی ہیں دیکھنے والے لوگ آپ کے لیے، کیا کریں، کیا چاہتی ہیں؟ وہ کہتا ہے ہم نے بچے نہیں دینے، ہم نے تیرے پہ الزام لگانے کے صحیح ماں نہیں ہے، اور تجھے بچے نہیں دینے، میں بچے چاہتی ہوں بس۔ یعنی کہ آپ کے بچے ان کے پاس ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے آپ کو واپس ملیں؟ مجھے واپس ملے۔ میں نے ان کے گھر بھی جا کے یہ کہا تم لوگ بھی نہیں اچھے، تم لوگ بھی نہیں ٹھیک، اور اس نے ماں نے یہ کہا اب تو میڈیا والی ہمارے گھر لے کے آئی ہے نا، تو دوسرے پاس سے آئی ہے، صحیح طرح آتی نا تو ہم تجھے تیرے بچے بھی ملنے دیتے، تجھے نہ دیتے۔ میں نے کہا نہیں مجھے ملنے نہیں، میں نے پورے لینے ہیں، میرے ہیں نا، میں نے پیدا کیے نا جیسے بھی کیے ہیں، مجھے میرے بچے دو۔ یعنی کہ اب آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے آپ کو محفوظ طریقے سے ہاں ملیں؟ جی ملے۔ تو اگر آپ کا شوہر یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے تو اس کو کیا پیغام دیں گی؟ اس سے میں یہی کہوں گی مجھے چھوڑے، مجھے طلاق دے اور میرے بچے دے۔ بالکل ناظرین، آپ نے ان کی کہانی سنی ہے، اذانیں ہو رہی ہیں، وائنڈ اپ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ یہ ان کی کہانی تھی، ان کی نند اور ان کی ساس نے ان کو غلط کام پہ لگائے، نادانی کی وجہ سے یہ وہ کام کرنے لگ گئی۔ اب جب ان کے شوہر کو معلوم ہوا، ان کی ساس نے بتایا اپنے بیٹے کو، تو وہ ان کے بچے اپنے پاس رکھ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے آپ کو بچے نہیں دیں گے کیونکہ یہ آپ میں سے نہیں ہیں۔ تو باقی کیا غلط ہے کیا صحیح ہے، فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔